वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 18 जुलाई 2025 बरोज़ जुम्मतुल मुबारक कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्जे हमल। आज आपका दिन मुनज़्ज़म और आपकी पसंद के मुताबिक गुज़रेगा। कुछ मसाइल भी हल हो जाएंगे जिसकी वजह से आप दोबारा तवानाई से भरपूर महसूस करेंगे। नौजवानों को अपने कैरियर से मुतल्लिक़ कुछ कामयाबी मिलने की उम्मीद है। वक्त का सही इस्तेमाल आपकी काबिलियत और काम करने के तरीके पर मुनहसर है, क्योंकि मेहमानों की आमद की वजह से आपके कुछ अहम काम रुक सकते हैं। किसी अहम चीज़ के खोने या चोरी होने का इम्कान है। इसकी वजह से ज़हनी तनाव रहेगा और मनफी ख़यालात भी आएंगे। आज आप काम की जगह पर बहुत मसरूफ़ रहेंगे, लेकिन आपको अपनी ख्वाहिश के मुताबिक नताइज हासिल करने के लिए थोड़ा इंतज़ार करना पड़ेगा। मौजूदा हालात पर तवज्जो दें, कोई नया काम शुरू ना करें। शराकत दारी से मुतल्लिक़ कारोबार में हालात बहुत अच्छे होंगे। मियाँ बीवी के दरमियान छोटी मोटी लड़ाई इनके ताल्लुकात में मज़ीद कुर्बत लाएगी। आज आपको थकावट महसूस होगी। अपना वक्त मस्बत सरगर्मियों में गुजारें और एक मुनज़्ज़म रूटीन रखें। आज का खुशकिस्मत रंग नीला, जबकि लकी नंबर 7 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज अपने साथी के साथ तवील मुद्दती मंसूबों और अहदाफ पर बात करने की कोशिश करें। इससे न सिर्फ आपका रिश्ता मजबूत होगा, बल्कि आप दोनों के दरमियान गहरा एतमाद भी कायम होगा। अपनी मोहब्बत की कदर करने के लिए छोटी छोटी चीज़ें करें, जैसे इनके लिए कुछ ख़ास करना। टॉरस बुर्जे सौर। आज आपका मुतवाज़न और कारोबारी तर्ज़ अमल आपको फ़ायदा मंद हालात फ़राहम करेगा और आपको किसी ख़ास काम की तकमील में बड़े लोगों का ताउन भी मिलेगा। तन्हा या किसी मजहबी मुकाम पर कुछ वक्त गुजारना आपको फिर से तरोताज़ा कर देगा। किसी को बिला जवाज़ मशवरा ना दें और ना मुदाखलत करें, इससे आपके काम करने की सलाहियत पर मनफी असर पड़ सकता है। रियल एस्टेट से मुतल्लिक़ किसी भी किस्म का कर्ज़ लेने से पहले मज़ीद सोचें। कारोबारी सरगर्मियाँ जूं की तूं रहेंगी। आपको अपने मंसूबे शुरू करने के लिए कुछ वक्त इंतज़ार करना पड़ेगा। शराकत दारी में होने वाले काम पर तवज्जो दें, इससे कारोबार में बेहतरी आएगी। आपकी कोशिशों से दफ्तर में अच्छा माहौल पैदा होगा। गैर शादीशुदा अफराद के लिए अच्छे ताल्लुकात का इम्कान है। रिश्तों में वक़ार बरकरार रखना ज़रूरी है। आज आपके मुनज़्ज़म मामूलात और ख़ुराक आपको सेहतमंद और तवाना रखेंगे, जिसकी वजह से मौसमी मसाइल आपकी सेहत को मुतासिर नहीं करेंगे। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान, जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज अपनी मोहब्बत का इजहार न सिर्फ जज्बात के ज़रिए करें, बल्कि अमली और मुआवन अमाल के ज़रिए भी करें। ये वो वक्त है जब आप अपने तवील मुद्दती ताल्लुकात के अहदाफ पर बात कर सकते हैं। ये एक दूसरे के साथ वक्त गुजारने और एक दूसरे की भलाई का ख्याल रखने का वक्त है। जेमिनी बुर्जे जोज़ा। आज मालियात से मुतल्लिक़ बनाए गए मंसूबे कामयाब होंगे और आपको किसी दरीना परेशानी और तनाव से भी निजात मिलेगी। किसी मजहबी शख्स के साथ कुछ वक्त गुजारने से आपकी शख्सियत में अच्छी तब्दीली आएगी। दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ अच्छे ताल्लुकात बरकरार रखना आपकी ज़िम्मेदारी होगी। माजी की मनफी चीज़ों को अब आप पर हावी ना होने दें, इससे वक्त के ज़िया के सिवा कुछ हासिल नहीं होगा। ख़ानदान के बड़े अफराद की नसीहत पर अमल ज़रूर करें। आज आपकी कोशिशों से कारोबारी सरगर्मियों में बेहतरी आएगी। आपको सिर्फ अपने काम की मनसूबाबंदी करने की ज़रूरत है। साथियों के साथ बातचीत से मसाइल हल होंगे। काम करने वालों को दफ्तर से मुतल्लिक़ कोई अच्छी खबर मिलेगी। मियाँ बीवी के ताल्लुकात में जारी कशीदगी आपके घर के अमन को भी मुतासिर कर सकती है। इस वक्त गिरने या चोट लगने का इम्कान है। ख़तरनाक काम से दूर रहें और एहतियात से गाड़ी चलाएं। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद, जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज कुछ सोचे समझे और अमली लम्हात से लुत्फ़ अंदोज़ होना अहम होगा। अपने रिश्ते में छोटी छोटी चीज़ें करें, जिससे आपका रिश्ता मजबूत होगा। जज्बात बांटना मत भूलें, यह आपके ताल्लुकात में गहराई का इजाफ़ा करेगा। इस दिन को एक नई शुरुआत के तौर पर देखें और अपनी मोहब्बत को बढ़ने का मौका दें।
کینسر، برج سرطان۔ آج آپ دوستوں اور رشتہ داروں سے ملاقات کریں گے اور کچھ خاص بات چیت بھی کریں گے۔ نوجوان کسی بزرگ کے پاس رہ کر اپنے مسئلے کا حل تلاش کر سکتے ہیں۔ بچوں سے متعلق کوئی منصوبہ بھی آگے بڑھے گا۔ ایک بات ذہن میں رکھیں کہ بچوں کے ساتھ زیادہ سختی نہ کریں اور ان کے ساتھ دوستوں جیسا سلوک کریں۔ اس سے وہ اپنے مسائل آپ کے ساتھ بآسانی شیئر کر سکیں گے۔ آپ کے تکبر اور غصے کی وجہ سے ماحول تھوڑا خراب ہو سکتا ہے۔ کاروبار میں سرمایہ کاری سے متعلق کسی بھی قسم کا خطرہ مول لینے سے گریز کریں، کوئی بڑا مسئلہ پیدا ہو سکتا ہے۔ ذاتی مصروفیت کے باوجود کاروبار کے لیے بھی مناسب وقت نکالنا ضروری ہے۔ دفتر میں کسی ساتھی سے لڑائی ہو سکتی ہے۔ میاں بیوی کے درمیان کشیدگی کو خاندان پر اثر انداز نہ ہونے دیں، مل بیٹھ کر حل کریں تو بہتر ہے۔ اپنے ساتھی کو تحفہ دینے سے تعلقات میں قربت آئے گی۔ سروائیکل اور کندھے کے درد کا مسئلہ بڑھ سکتا ہے۔ اس وقت ورزش اور یوگا پر کچھ وقت ضرور گزاریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج وقت آ گیا ہے کہ آپ اپنی محبت کی زندگی میں بات چیت پر خصوصی توجہ دیں۔ اپنے ساتھی کے ساتھ واضح اور عملی طور پر بات چیت کریں۔ جس طرح آپ اپنے جذبات کا اظہار کرتے ہیں وہ آج بہت اہم ہوگا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا رشتہ مضبوط ہو تو ایک دوسرے کو جذباتی مدد دیں۔ اس سے نہ صرف آپ دونوں کے درمیان تعلقات مضبوط ہوں گے بلکہ باہمی افہام و تفہیم میں بھی اضافہ ہوگا۔ لیو، برج اسد۔ آج ماحول دن بھر مصروف رہے گا۔ آپ ہر چیلنج کو اپنی قابلیت، توانائی اور محنت سے قبول کریں گے اور انہیں حل کرنے کے قابل بھی ہوں گے۔ خواتین اپنے گھریلو اور باہر دونوں کاموں میں توازن برقرار رکھ سکیں گی۔ اپنے کام کو خود مکمل کرنے کی کوشش کریں۔ دوسروں سے مدد کی امید نہ رکھنا ہی بہتر ہے۔ کوئی بھی کام کرنے سے پہلے اس کے تمام پہلوؤں پر غور کرنا ضروری ہے۔ اپنے منصوبے کسی کو نہ بتائیں۔ کاروباری صورتحال ابھی ٹھیک رہے گی لیکن نئے منصوبوں پر غور کیا جا سکتا ہے۔ اس وقت آپ کے کام کرنے کے انداز میں تبدیلی لانے کی ضرورت ہے۔ کام کرنے والے افراد کو بھی ان کی صلاحیت کے مطابق صحیح نتائج ملیں گے۔ آپ کو اپنے شریک حیات اور خاندان کے افراد کی طرف سے مکمل تعاون حاصل ہوگا۔ ان کے لیے تحفے لانے سے باہمی تعلقات میں مٹھاس آئے گی۔ بہت زیادہ مصروفیت کی وجہ سے آج آپ کمزوری بھی محسوس کریں گے۔ اپنے آرام کے لیے کچھ وقت نکالنا ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کی بات چیت کی مہارتیں بہت مؤثر ہوں گی۔ اپنے خیالات اور احساسات کو واضح اور اعتماد کے ساتھ شیئر کریں۔ آج آپ کا ساتھی بلا شبہ آپ کی غیر متوقع تعریفوں کے لیے کھلا رہے گا۔ یہ لمحات محبت کے اس دن کو خوشگوار بنانے کے لیے یادگار ثابت ہوں گے۔ ایک خاص سرگرمی کی منصوبہ بندی کریں جو آپ اور آپ کے ساتھی کے لیے معنی خیز ہو۔ ورگو، برج سملا۔ آج دن کا زیادہ تر حصہ خاندانی سرگرمیوں کو ترتیب دینے میں گزرے گا۔ کسی دوست سے ملاقات فائدہ مند ثابت ہوگی۔ آپ اپنی ذمہ داریاں نبھانے میں کافی حد تک کامیاب بھی ہوں گے۔ بہت زیادہ سوچنے سے کوئی خاص موقع آپ کے ہاتھ سے پھسل سکتا ہے۔ کسی کی ذمہ داری اپنے اوپر لینا آپ کے لیے پریشانی کا باعث بن سکتا ہے، اسی لیے اپنی استطاعت کے مطابق مدد کریں۔ کاروبار میں اپنے مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے بہت زیادہ محنت کی ضرورت ہے۔ اپنے رابطوں کے ساتھ اچھے تعلقات رکھیں۔ جائیداد سے متعلق کاروبار کامیاب ہوں گے۔ کاروبار میں توسیع کے منصوبے ابھی بند کر دیں۔ ازدواجی زندگی میں خوشیاں رہیں گی اور گھر میں سکون اور خوشی رہے گی۔ شادی کے قابل لوگوں کے لیے بھی اچھا رشتہ ملنے کا امکان ہے۔ آج آپ کے غیر منظم معمولات اور کھانے کی عادات کی وجہ سے پیٹ سے متعلق مسائل آپ کو پریشان کر سکتے ہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج محبت کا یہ نیا طریقہ آپ کے رشتے کو میٹھا اور مضبوط بنائے گا۔ اپنی محبت ظاہر کرنے کے لیے تخلیقی اور منظم طریقے تلاش کریں۔ صحت کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ اپنے محبوب کے ساتھ ایسی سرگرمیوں کی منصوبہ بندی کر سکتے ہیں جس سے نہ صرف آپ کا رشتہ مضبوط ہوگا بلکہ آپ کی جسمانی اور ذہنی صحت کو بھی ایک ساتھ بہتر بنایا جائے گا۔
लिब्रा, बुर्ज मेज़ान। आज किसी ख़ास काम से मुतल्लिक उलझन दूर हो जाएगी, आपका समाजी हल्का बढ़ेगा क्योंकि आपकी शख्सियत से मुतल्लिक कुछ अच्छी चीज़ें मंजर आम पर आएंगी। आज कोई भी हुकूमती मामला हल हो सकता है। रकम आने के साथ साथ ख़र्च की शराइत भी तैयार होंगी। ताहम बजट बनाकर आपका मसला काफ़ी हद तक हल हो जाएगा। मनफी सोच रखने वाले लोगों से दूरी रखें। अदालती केस से मुतल्लिक मामलात का कोई हल नहीं निकलेगा। कारोबार के अंदरूनी वर्किंग सिस्टम को बेहतर करना पड़ेगा क्योंकि मौजूदा हालात के पेश नज़र काम की पॉलिसीज़ में तब्दीली ज़रूरी है। अगर आप हिस्स ज़मीन वगैरह में सरमायाकारी करने का इरादा रखते हैं तो पहले मुनासिब मालूमात हासिल करें। इज़दवाजी ताल्लुकात में कुर्बत रहेगी लेकिन मोहब्बत के रिश्तों में एक दूसरे के जज्बात का एहतराम करें और रिश्ते के वक़ार को बरकरार रखें। मसाइल की वजह से तनाव और परेशानी रहेगी। अपने मसाइल किसी काबिल एतमाद शख्स को बताएं। यकीनन आपको मुनासिब हल मिल जाएगा और आपकी सेहत भी बेहतर होगी। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि लिब्रास के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में खुलकर बातचीत करने का वक्त है। रिश्तों में बातचीत की अहमियत बढ़ती जा रही है ताकि आप अपने साथी के साथ कोई भी पुराना मसला हल कर सकें। आज का दिन मोहब्बत और रिश्तों में तवाज़ुन लाने के लिए मौजू है। अपने दिल की बात सुने लेकिन जल्दबाजी ना करें। स्कॉर्पियो, बुर्ज अकरब। अगर आपके पास कोई सरमायाकारी का मंसूबा है तो ये आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। आपको घर के बुज़ुर्गों का प्यार और आशीर्वाद भी मिलेगा। तुलबा को अपनी मेहनत और एतमाद से किसी भी मुकाबले में अच्छी कामयाबी मिलने का इम्कान है। किसी भी मुश्किल सूरत हाल में गुस्से में ना आए और पुरअमन तरीके से हल तलाश करें। आमदनी और अखराजात में तवाज़ुन बरकरार रखने के लिए अपने अखराजात को कंट्रोल करना ज़रूरी है। बच्चों के मुस्तकबिल के हवाले से कोई भी फ़ैसला जल्दबाजी में ना करें। काम की जगह पर काम करने के अंदाज में कुछ तब्दीलियां आएंगी और जल्द ही इसके अच्छे नताइज सामने आएंगे। नया काम शुरू करने की मनसूबाबंदी शुरू करने का ये वक्त अच्छा है। ऑनलाइन काम से मुतल्लिक कारोबार कामयाब होंगे। मियाँ बीवी के दरमियान तालमेल की वजह से ख़ानदान में खुशगवार माहौल रहेगा। आज गैर मुनज़्ज़म मामूल की वजह से कोई पुरानी बीमारी दोबारा ज़ाहिर हो सकती है। लापरवाह ना हो और मुनासिब इलाज करते रहें। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि स्कॉर्पियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप सिंगल हैं तो आज आपकी कशिश मजबूत शख्सियत की तरफ बढ़ सकती है लेकिन याद रखें जल्दबाजी में फ़ैसला करना मुनासिब नहीं है। पहले अच्छी तरह जानने ये वक्त अपने दिल की बात सुनने और ताउन और अफ़ाम तफ़हीम का माहौल पैदा करने का है। सेजिटेरियस, बुर्ज कोस। आज आपको अपने मकासद के हसूल में किसी करीबी रिश्तेदार का ताउन मिलेगा। पैसे की बजाय अपनी इज़्ज़त पर यकीन आपको कामयाब बनाएगा। आपको रूहानियत से मुतल्लिक कुछ ख़ास हक़ाइक़ मालूम होंगे और इसमें दिलचस्पी भी बढ़ेगी। अपनी फ़ाइल्स दस्तावेज़ात वग़ैरह को बहुत एहतियात से रखें क्योंकि अगर वो गुम हो जाएं तो इन्हें तलाश करना मुश्किल लगता है। छोटी छोटी बातों पर घर में गैर ज़रूरी तनाव हो सकता है। ज़्यादा गुस्सा करने से गुरेज़ करें। कुछ वक्त तन्हा गुजारें और अपने बारे में सोचें। कारोबारी शोबे में बहुत मेहनत और कोशिश होगी लेकिन परेशान ना हो। कामयाबी आपके काम करने की सलाहियत और काबिलियत की वजह से आएगी, इसलिए हर काम को संजीदगी से लें। काम करने वाले लोगों को भी इनके काम करने की सलाहियत की हौसला अफजाई मिलेगी। आज शरीके हयात और अहल खाना का ताउन आपके हौसले बुलंद रखेगा। आज बेकायदा मामूलात और खाना अच्छा नहीं है। हवा, गैस वगैरह की वजह से जोड़ों के दर्द और तकलीफ़ जैसे मसाइल बरकरार रहेंगे। आज का खुशकिस्मत रंग सब्ज़ जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि सेजिटेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप अपने साथी के साथ कुछ नया करने का सोच रहे हैं तो ये बेहतरीन वक्त है। और अगर आप सिंगल हैं तो आज आपको किसी ऐसे शख्स से मिलने का मौका मिल सकता है जो ज़िंदगी में तफरी और मोहमजई से मोहब्बत करता है। ताहम नए ताल्लुकात में कूदने से पहले थोड़ा सा सोचें और समझदारी से आगे बढ़ें। कैप्रिकॉर्न, बुर्ज जद्दी।
اگر کسی عدالتی کیس کی کارروائی چل رہی ہے تو فیصلہ آپ کے حق میں آنے کا امکان ہے، اسی لیے اپنے اطراف کو مضبوط رکھیں۔ رشتہ دار یا دوست کے ساتھ غلط فہمیاں دور ہو جائیں گی اور تعلقات پھر سے خوشگوار ہو جائیں گے۔ پیسوں کے لین دین جیسی سرگرمیوں کی وجہ سے تعلقات میں تناؤ ہو سکتا ہے۔ اگر گاڑی یا جائیداد سے متعلق کوئی منصوبہ بنایا جا رہا ہے تو اس پر اچھی طرح بحث کرنے کے بعد ہی فیصلہ کریں۔ نوجوانوں کو اپنے مستقبل کی منصوبہ بندی پر زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ کاروبار سے متعلق مسائل کافی حد تک حل ہو جائیں گے اور آپ اپنے اچھے رویے کی وجہ سے منفی حالات پر قابو پا سکیں گے۔ ملازمت میں ٹارگٹ پورا نہ کرنے کی وجہ سے آپ کو گھر پر بھی دفتری کام کرنا پڑ سکتے ہیں۔ کچھ اہم خاندانی کام آپ کی رہنمائی میں مکمل ہوں گے۔ ازدواجی تعلقات میں بھی اچھا تال میل رہے گا۔ کمزوری اور بے سکونی جیسے مسائل آپ کو پریشان کریں گے۔ مناسب آرام کریں، ٹھنڈی چیزیں استعمال کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ محبت کے رشتوں میں سنجیدہ محسوس کریں گے۔ اپنے ساتھی کے ساتھ مستقبل کے بارے میں اہم بات چیت کرنے کا یہ بہترین وقت ہے۔ آپ کے درمیان افہام و تفہیم اور گہرائی بڑھے گی جس سے تعلقات میں استحکام آئے گا۔ اپنے دل کی بات سنیں اور نئے مواقعوں کو گلے لگائیں۔ یہ دن آپ کے لیے خاص اور یادگار ہو سکتا ہے۔ ایکویریس، برج دل۔ آج دن کا آغاز کسی اچھی خبر کے ساتھ ہوگا۔ منفی حالات پر قابو پانے کی آپ کی کوششیں کامیاب ہوں گی۔ آپ اپنی قوت ارادی اور عزم کے ساتھ مشکل ترین کاموں کو بھی مکمل کر سکیں گے۔ اپنی شخصیت کو نکھارنے کے لیے ورزش وغیرہ کریں۔ اپنے رویے میں نرمی برتیں۔ انا اور غصے کی وجہ سے غیر ضروری لڑائی جھگڑوں میں نہ پڑیں۔ اس وقت اخراجات آمدنی سے زیادہ ہوں گے، اس لیے بجٹ بنائیں۔ جائیداد سے متعلق کوئی بھی ڈیل کرتے وقت دستاویزات کو اچھی طرح چیک کریں۔ آج آپ کی ایک بڑی خواہش پوری ہوگی اور آمدنی کے ذرائع میں بھی اضافہ ہوگا۔ شراکت داروں اور کاروباری طبقے کے ساتھ اچھا تال میل رہے گا۔ کام میں مطلوبہ کام کا بوجھ حاصل کرنے کے لیے آپ کو صبر کرنا پڑ سکتا ہے۔ آج آپ گھر میں سکون محسوس کریں گے۔ مہمانوں کا آنا جانا بھی ہوگا اور تحائف کا تبادلہ بھی خوشیاں دے گا۔ غفلت کی وجہ سے گلے میں خراش آئے گی جس کی وجہ سے بخار برقرار رہ سکتا ہے۔ مناسب ڈاکٹری علاج کروائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کسی منفرد یا غیر معمولی شخصیت کے ساتھ آپ کی کشش بڑھ سکتی ہے۔ نئے کنیکشن بنانے کے لیے یہ ایک اچھا دن ہے۔ آج آپ نئے دوست بنانے کے ساتھ ساتھ ممکنہ محبت کی طرف بڑھ سکتے ہیں۔ اس وقت کا زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھائیں اور محبت کے اس نئے دروازے کو کھولنے میں ہچکچاہٹ محسوس نہ کریں۔ پائسیز، برج حوت۔ اولاد سے متعلق کچھ اہم کام مکمل ہونے کی وجہ سے گھر میں پرسکون اور خوشی کا ماحول رہے گا۔ اس فائدہ مند سیاروں کی پوزیشن سے بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ آپ کی دانشمندی اور مثالی سوچ آپ کے گھر اور معاشرے میں عزت دے گی۔ کوئی خاص کام کرنے سے پہلے گھر والوں کی رضامندی لے لیں، اس سے باہمی محبت بڑھے گی۔ ذاتی مصروفیات کے ساتھ ساتھ گھر والوں کی ضروریات کا خیال رکھنا بھی آپ کی ذمہ داری ہے۔ دوست سے جھگڑا ممکن ہے تاہم آپ صورتحال کو بھی سنبھال لیں گے۔ کاروباری کام جو کچھ عرصے سے سست تھا آج زور پکڑے گا۔ ساتھیوں اور ملازمین کے ساتھ بھی تعاون کا رویہ ہوگا لیکن آپ کو قانونی یا سرمایہ کاری سے متعلق مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ سرکاری ملازمت کرنے والوں کو عوامی مقامات پر کسی بھی قسم کی بحث سے دور رہنا چاہیے۔ آج محبت کے رشتوں میں شادی سے متعلق منصوبے گھر والوں کی رضامندی سے بننے لگیں گے۔ بچوں کے نظم و ضبط کی وجہ سے گھر کا ماحول خوشگوار رہے گا۔ آج آپ اپنے نظریات اور ذہنی حالت کو صحت مند رکھیں، اس سے آپ جسمانی طور پر بھی صحت مند محسوس کریں گے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن محبت کے رشتوں میں نئی گہرائی لائے گا۔ یہ آپ کی جذباتی نوعیت کو اجاگر کرے گا جو آپ کو اپنے ساتھی کے ساتھ گہری اور بامعنی گفتگو کرنے کے قابل بنائے گا۔ اپنے دل کی بات کہنے کا آج صحیح وقت ہے، اس سے آپ کے تعلقات میں قربت بڑھے گی۔ آج آپ کی محبت اور بھی مضبوط ہو جائے گی۔